बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ट्रैवल सिस्टम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मैं राहिल इकबाल आपको वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान से अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं कतर, तो उसकी ट्रैवल पॉलिसी क्या होगी। और बहुत से लोग एज अ टूरिस्ट वहाँ जाना चाहते हैं, कतर विज़िट वीज़े पर जाना चाहते हैं, तो उसका क्या तरीक़ाकार होगा और आया कि हमें वीज़ा पहले अप्रूव करवाना होगा या पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा ऑन अराइवल जो है वो कंडीशन मौजूद है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले आप मेरा व्हाट्सएप का नंबर नोट कर लें, 030540511144, 030540511144। सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। अपना नाम और अपना पैगाम लिखकर आप मैसेज कर दें और अपनी बारी का इंतज़ार करें। ऑडियो कॉल आपने व्हाट्सएप पर नहीं करनी, सिर्फ मैसेज के ज़रिए आप उससे रब्ता कर सकते हैं। मैं आपके साथ कम्युनिकेशन करूँगा। इस वीडियो में जिस चीज़ का ख़ुलासा हम करने जा रहे हैं, नंबर 1 तो हम इसमें डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तानियों के लिए कतर जाने का जो प्रोसीजर है वो क्या है, कैसे जाएंगे, कौन सी एयरलाइन पे ट्रैवल करना है, ट्रैवल एडवाइजरी के बारे में आपको बताऊंगा। नंबर 2, वो लोग जो कतर जॉब की तलाश में जाना चाहते हैं तो उनको जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, विज़िट वीज़ा वर्क वीज़े में कन्वर्ट हो जाएगा या नहीं होगा, उस पर बात करेंगे। नंबर 3, जो लोग पक्के वीज़े पे जाना चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट वीज़े पर जाना चाहते हैं कतर, तो वो कैसे जा सकते हैं, कतर का वीज़ा कहाँ से मिलेगा, उस पर बात करेंगे। नंबर 4, अगर कोई शख्स कतर में जॉब करता है, अपने बीवी और बच्चों को विज़िट वीज़े पर बुलवाना चाहता है, तो वो फैमिली जो है वो कैसे ट्रैवल करेगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि पाकिस्तानियों के लिए जो कतर में एंट्री है वो वीज़ा ऑन अराइवल पर है, यानी वीज़ा ऑन अराइवल आपको मिल जाएगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि कुछ ऐसी शराइत हैं, कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिनको आपने फुलफ़िल करना है, जिनको आपने पूरा करना है। पाकिस्तान से आप फ्लाई करेंगे कतर के लिए और एयरपोर्ट के ऊपर जो है आपके पासपोर्ट के ऊपर एक स्टिकर लगा दिया जाएगा। उस स्टिकर पे उस क़याम की मुद्दत जो है वो लिखी होगी कि आपको कितने दिन का वीज़ा जारी किया जा रहा है। वो 5 दिन का वीज़ा भी हो सकता है, 10 दिन का भी हो सकता है, 15 दिन का भी हो सकता है, 25 दिन का भी हो सकता है और मैक्सिमम 1 महीने तक आपको इजाज़त दी जा सकती है। यानी वो जो स्टिकर लगाएंगे, छोटा सा एक स्टिकर होगा, आपके पासपोर्ट पे लगा देंगे। जिस वक्त आप एयरपोर्ट पर दाखिल होंगे वो तारीख़ वहाँ पर लिखी जाएगी और उस स्टिकर के ऊपर आपकी एंड डेट लिखी जाएगी, यानी उस तारीख़ तक आप कतर में रह सकते हैं। उसे कहते हैं वीज़ा ऑन अराइवल। अच्छा, इसके अलावा आपने सुना होगा कि बहुत से लोग हैया कार्ड पे जा रहे हैं, तो जो हैया कार्ड वाला प्रोसीजर है वो अभी पाकिस्तानियों के लिए, बंगालियों के लिए यानी बांग्लादेशियों के लिए और इंडियंस के लिए बंद कर दिया गया है। उसकी वजह यह है कि हैया कार्ड का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया जा रहा था। लोग यहाँ से वहाँ जाते हैं और वहाँ जाके जो है वो बैगर्स बन जाते हैं, बैगिंग करना शुरू कर देते हैं, भीख मांगना शुरू कर देते हैं और बहुत से इलीगल जो है वो एक्टिविटीज़ में मुलविस हो जाते हैं। तो बेशुमार लोगों को उन्होंने वहाँ से पकड़ के डिपोर्ट किया है जो कि हैया कार्ड पे वहाँ गए हुए थे। अब हैया कार्ड पे तो आप पाकिस्तान से जा नहीं सकते। जिनके पास पहले मंजूर शुदा हैया कार्ड हैं वो जा सकते हैं। मतलब अगर किसी ने महीना पहले, 2 महीना पहले या उससे भी पहले हैया कार्ड अपना ले लिया था, तो हैया कार्ड के ऊपर जो एंट्री है वो 10 जनवरी 2024 तक वैलिड है। जिनके हैया कार्ड लग चुके हैं, हैया कार्ड मल्टीपल एंट्री मौजूद हैं, वो जा सकते हैं, उनका कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब न्यू हैया कार्ड जो है, यानी कि नए हैया कार्ड जो है वो मुस्तरद हो रहे हैं, रिफ्यूज़ हो रहे हैं। अगर आप एप्लीकेशन डालेंगे तो वो अप्रूव नहीं होगा। तो कतर जाने के लिए पाकिस्तानियों के पास जो ऑप्शन बचता है वो एक वाहिद ऑप्शन है और वो है वीज़ा ऑन अराइवल। अब वीज़ा ऑन अराइवल की जो शराइत हैं वो सुन लें और उसमें हम आपके लिए क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। नंबर 1, आपके पास एज अ विज़िटर अगर आप जा रहे हैं तो 5000 कतरी रियाल या उसके मसावी, उसके बराबर डॉलर्स आपके पास होने चाहिए जो एयरपोर्ट पर आपने शो करने हैं।
وہ ڈالرز اور ریال آپ نے کون سی ایکسچینج ایجنسی سے پرچیز کیے ہیں اس کی باقاعدہ آپ کے پاس رسید ہونی چاہیے. ایئرپورٹ پر وہ چیک کریں گے. تو ویزا آن ارائیول کی پہلی شرط کیا ہے کہ آپ کے پاس 5,000 قطری ریال ہونے چاہیے یا ڈالرز ہونے چاہیے, اور اس کا پروف بھی ہو کہ آپ نے کس ایجنسی سے پرچیز کیے ہیں. نمبر 2, 1 مہینے کی انشورنس آپ نے لینی ہے. بے شک آپ نے وہاں پہ 2 دن رکنا ہے, بے شک آپ نے 10 دن رکنا ہے, یا آپ نے 1 مہینہ رکنا ہے. تو یہ کہاں سے ملے گی؟ کمپنی کا نام ہے QIC, قطر انشورنس کمپنی. یہ آپ نے لینی ہے, اور یہ جب آپ ٹریول کریں گے تو وہاں سے یہ سٹارٹ ہوگی اور آگے 30 ڈیز کو کور کرے گی. تو یہ جو انشورنس ہے ہم آپ کے لیے پرچیز کر سکتے ہیں. آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں 0305405144 0305405144. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے. نمبر 1 5,000 قطری ریال شو منی. نمبر 2 1 مہینے کی انشورنس QIC. یہ وہی کمپنیز ہیں جو کہ قطر کی گورنمنٹ نے منظور کی ہیں. اس کے علاوہ بھی ہیں 2-4 کمپنیز اور بھی ہیں, لیکن QIC کمپنی ان میں سے ایک ہے. ٹھیک ہے, منسٹری آف ہیلتھ کی جانب سے اس کو آتھورائز کیا گیا ہے. تیسری شرط یہ ہے کہ آپ کے پاس قطر جانے کی اور واپس آنے کی کنفرمڈ ریٹرن ٹکٹ ہونی چاہیے. ایک PNR ہو, ٹکٹ آپ کا ایشو ہو چکا ہو. بعض اوقات لوگ کیا کرتے ہیں کہ جانے کی ٹکٹ الگ جہاز پہ کروا لیتے ہیں, واپسی کی الگ کروا لیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا. 2 مختلف ایئر لائنز نہیں ہونی چاہیے, اور اگر ایک ایئر لائن ہے اس کے بھی 2 PNR نہیں ہونے چاہیے, یعنی ایئر لائن بھی ایک ہو اور PNR بھی ایک ہو. اب بہت سے لوگ یہاں پر یہ سوال کرتے ہیں کہ جی ہم نے پہلے قطر جانا ہے اور پھر ہم نے دبئی چلے جانا ہے, تو اس میں پھر آپ کے پاس جو ٹکٹ ہوگی وہ ہوگی آن ورڈ. آن ورڈ کا مطلب ہے کہ آپ قطر آئے, قطر میں انٹری ہوئی, اور قطر سے آگے آپ نے کہیں جانا ہے, کسی بھی ملک میں جانا ہے, آذربائیجان جانا ہے, آپ نے دبئی جانا ہے, سعودیہ جانا ہے. اچھا, بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ہم پہلے دبئی جانا چاہتے ہیں, وہاں سے قطر جانا چاہتے ہیں, قطر سے پاکستان آنا چاہتے ہیں, تو یہ ٹریول ہسٹری ہم بنانا چاہتے ہیں. بیسیکلی ٹکٹ آپ نے ایسی بنانی ہے کہ آپ نے اپنی انٹری بھی دکھانی ہے اور ایگزٹ بھی دکھانا ہے, وہ چاہے ریٹرن ٹکٹ ہو یا آن ورڈ ٹکٹ ہو. بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کس ایئر لائن کو پریفر کرتے ہیں, تو میں آپ کو پریفر کرتا ہوں قطر ایئر ویز. اگر آپ نے صرف اور صرف قطر جانا ہے اور قطر سے ہو کے پاکستان آنا ہے, کسی اور ملک میں نہیں جانا, تو آپ نے قطر ایئر ویز کی جانے اور واپس آنے کی ریٹرن ٹکٹ کروانی ہے. اگر آپ نے کسی اور ملک جانا ہے تو پھر آپ دیکھ لیں, ایمریٹس کروا لیں, فلائی دبئی کی ٹکٹ کروا لیں, یا جو بھی آپ کو ایئر لائن سوٹ کرتی ہے وہ آپ کروا لیں. ٹکٹ آپ نے کسی بھی قریبی آیاٹا ایجنسی سے بک کروانی ہے. ٹکٹ کے معاملے میں ہم آپ کی ہیلپ نہیں کریں گے, ہم آپ کو انشورنس بنا کے دے سکتے ہیں. ٹکٹ آپ نے اپنے شہر میں کسی بھی آیاٹا ایجنسی سے بک کروا لینا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے پیڈ ہوٹل بکنگ. وہ کہاں سے لینی ہے؟ booking.com سے نہیں لینی, agoda.com سے نہیں لینی, کسی بھی تھرڈ پارٹی ویب سائٹ سے نہیں لینی. ان کی ہیلتھ منسٹری نے کچھ ہوٹلز کو اپروو کیا ہے اور اس کو انہوں نے پینلائز کیا ہے, یعنی وہ اس کو اس پینل پہ ڈال دیا ہے, اور وہ ہے جی ڈسکور قطر. یعنی ایک شوکیس ہے ان کا, ویب سائٹ کا نام ہے ڈسکور قطر. آپ گوگل میں جا کے لکھیں گے ڈسکور قطر میں جائیں گے, اوپر ہوٹل کا آپشن آئے گا, ہوٹل پہ کلک کریں گے تو ایک لسٹ اوپن ہوگی, اس لسٹ میں لکھا ہوگا ویزا آن ارائیول. تو ویزا آن ارائیول جو ہے آپ نے وہاں سے بک کرنا ہے. اب یہاں لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا یہ ضروری ہے کہ ہمیں ڈسکور قطر سے ہی جو ہے ہوٹل لینے ہیں, یا ہم کسی اور ویب سائٹ سے پرچیز کر لیں. یاد رکھیں کہ اگر آپ نے ایز اے وزٹر وہاں جانا ہے, ایز اے ٹورسٹ وہاں جانا ہے, تو آپ کسی بھی اور ویب سائٹ سے ہوٹل بک نہیں کر سکتے سوائے ڈسکور قطر کے. تقریباً ایک نائٹ کی جو کاسٹ آتی ہے 13,000 سے 15,000 روپے پر نائٹ اس کی کاسٹ آتی ہے, اور کم از کم آپ کو 2 نائٹس کی بکنگ تو لینی ہی پڑے گی لازمی. اس سے کم آپ بکنگ نہیں لے سکتے, یعنی 1 نائٹ کی بکنگ نہیں ہوتی, 2 نائٹس کی بکنگ آپ کو منیمم لینی ہی پڑے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے اگر 30 دن وہاں پہ رکنا ہے تو کیا ہمیں 30 دن ہوٹل لینا ہوگا؟ ایز پر پالیسی تو یہی رول ہے کہ جتنے دن آپ نے قطر میں رکنا ہے, 4 دن, 5 دن, 10 دن, 15 دن, 20 دن, تو جتنے دن کا آپ کا سٹے ہے اتنے دن کا ڈسکور قطر ہوٹل بک کریں. لیکن بات یہ کہ یہ بہت کاسٹلی ہے. اب لوگ یہ کرتے ہیں کہ ٹکٹ آپ نے ہمیشہ شارٹ بنوانی ہے, 6 دن, 7 دن, 8 دن, میکسیمم 10 دن کی آپ نے ٹکٹ بک کرنی ہے. لیکن جو ٹورسٹ ہوتا ہے نا, جو گھومنے پھرنے کے لیے جاتا ہے, وہ ایک مہینے کے لیے نہیں جاتا, اس نے مشکل سے 4 دن, 5 دن یا میکسیمم 1 ہفتہ گزارنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے.
टिकट आप करवा लें 7 to 10 डेज़ की, 7 डेज़ की करवा लें तो ज़्यादा बेहतर है। होटल की जो बुकिंग है अगर आप अफोर्ड कर सकें तो एज़ पर टिकट जितनी आपकी टिकट है उतना आप होटल बुक कर लें। 2 नाइट्स, 5 नाइट्स, 7 नाइट्स, 2 नाइट्स तो करनी ही करनी है, वो तो मिनिमम है। अब वीज़ा ऑफिसर की मर्ज़ी है कि वो आपको वीज़ा कितने दिन का जारी करेगा। हो सकता है कि वो आपसे मुतमईन हो, आपसे वो पूछा जाएगा कि आप क्यों आए हैं, तो आप उनको बताएं कि मेरी रीज़न जो है वो किसी काम के सिलसिले में है। अगर वो काम मेरा पूरा हो गया तो मैं जल्दी वापस चला जाऊंगा, और अगर मेरा कुछ काम ऐसा है कि मुझे थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं अपनी टिकट को एक्सटेंड करवा लूँगा और मज़ीद होटल परचेज़ कर लूँगा। अगर इस बात से वो मुतमईन होता है तो हो सकता है कि वो आपको 1 महीने का वीज़ा जारी कर दे। इस बात की कोई ज़मानत नहीं है, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो आपको 1 महीने का वीज़ा ही लगा के देगा। आपसे रीज़न पूछी जाएगी, अगर आपने उनको मुतमईन कर दिया तो वो आपको वीज़ा ग्रांट कर देंगे, ठीक है। नंबर 1 क्या था? 5000 कतरी रियाल शो मनी। नंबर 2 1 महीने की इंश्योरेंस। और नंबर 3 रिटर्न टिकट या ऑनवर्ड टिकट। और नंबर 4 पेड होटल बुकिंग डिस्कवर कतर से, किसी और वेबसाइट से बुक नहीं करनी, डिस्कवर कतर से बुक करनी है। अगर आपने टिकट करवाई है 10 दिन की या 7 दिन की और होटल आपने लिया है 2 दिन का, तो वीज़ा ऑफिसर अगर आपसे मुतमईन हो गया तो वो आपको 10 दिन का वीज़ा भी दे सकता है, 15 दिन का भी दे सकता है, 1 महीने का भी दे सकता है, और वो आपको जितना आपने होटल बुक किया है उतना भी वीज़ा दे सकता है, यानी 2 दिन का वीज़ा भी वो आपको दे सकता है। तो ये डिपेंड करता है उसके मूड पे और आपके साथ जो कम्युनिकेशन है वो कैसी है। होटल की जो बुकिंग है वो आप अपने डेबिट कार्ड से ख़रीद सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से ख़रीद सकते हैं, और ये नॉन रिफ़ंडेबल होती है। याद रखें, अगर आपको पाकिस्तानी एयरपोर्ट से ऑफलोड कर दिया, बोर्डिंग कार्ड ना मिला, होटल में आपका चेक इन ना हुआ, तो ये पैसे 100% रिफ़ंड नहीं होते, ये ज़ाया हो जाएंगे। नॉन रिफ़ंडेबल होटल की बुकिंग है ये, इसीलिए टिकट भी आपने ऐसी करवानी है जो रिफ़ंडेबल हो, कम से कम आपका ज़्यादा नुकसान ना हो। कतर एयरवेज़ की जो टिकट है वो आप एजेंट से पूछ लीजिएगा कि मुझे वो टिकट बना के दें कि अगर खुदा न खास्ता मुझे पाकिस्तानी एयरपोर्ट से ऑफलोड कर दें, मुझे ना लेके जाएं, तो मेरी जो टिकट है वो ज़ाया ना हो, वो रिफ़ंड हो जाए, उसमें जो चार्जेस हैं, जो पेनल्टी है वो कटे और बाकी पैसे मुझे मिल जाएं। लेकिन होटल जो है वो 100% नॉन रिफ़ंडेबल है। ये आप अपने क्रेडिट कार्ड से बुक कर लें, डेबिट कार्ड से बुक कर लें। अगर आप हमें कहेंगे तो हम आपके लिए भी बुक कर सकते हैं। ना ये चेंज होगा, ना ये रिफ़ंड होगा, और ना ये किसी को ट्रांसफ़र होगा। मतलब ये नहीं है कि जी मैं नहीं जा रहा तो मेरे कज़न के नाम पे इसका वाउचर जनरेट करवा दें, ऐसा नहीं होगा। ये गवर्नमेंट की एक पॉलिसी है जो उन्होंने बनाई है, ये आपको फॉलो करना है। इसके अलावा पोलियो वैक्सीन कार्ड जो है वो आप किसी भी सरकारी अस्पताल से बनवा लें, और कोरोना वैक्सीन कार्ड भी आपके पास होना चाहिए। पोलियो वैक्सीन कार्ड ग्रीन कलर का होता है और नादरा के सिस्टम से बनेगा, और कोरोना वैक्सीन कार्ड भी आपने जो है वो बनवा लेना है। इसके अलावा बहुत से लोग कहते हैं जी हम विज़िट पे जाएंगे तो क्या विज़िट वीज़ा वर्क वीज़े में कन्वर्ट हो जाएगा? तो बिल्कुल नहीं होगा। आप विज़िट पे जाके जॉब ढूंढें, नौकरी तलाश करें। अगर आपको कोई कंपनी ऑफ़र करती है, वीज़ा देती है, तो आपको पाकिस्तान वापस आना होगा, आपका मेडिकल होगा, वीज़ा आपका अप्रूव्ड होगा, वीज़ा प्रोटेक्ट होगा, और उसके लिए आपको पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी बनवाना पड़ेगा, और उसके बाद जाके वीज़ा प्रोटेक्ट होता है, तो फिर आप ट्रैवल करेंगे। यानी विज़िट वीज़ा वर्क वीज़े में कन्वर्ट नहीं होता। और इसके अलावा जो है अगर कोई शख्स अपनी बीवी और बच्चों को बुला रहा है तो उसके लिए बेहतर ऑप्शन ये है कि वो फैमिली वीज़ा अप्लाई करें। इनकी एक एप्लीकेशन है Me-2 के नाम से, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें Me-2, उसको फिलअप करें, फैमिली का वीज़ा अप्लाई करें, उसकी फ़ीस पे करें, और अपने बच्चों को जो है फैमिली वीज़े पे बुलाएं। अगर आप फैमिली वीज़े पे नहीं बुलाना चाहते, वीज़ा ऑन अराइवल पे बुलाना चाहते हैं, तो आपने क्या करना है कि आपने अपने आईडी कार्ड की कॉपी अपनी फैमिली को भेजनी है, फ्रंट और बैक दोनों साइडों से, पासपोर्ट की कॉपी और रेंट एग्रीमेंट जहाँ पे आप रहते हैं, और उसके अलावा जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास मौजूद हैं, आपका मोबाइल नंबर, आपका एड्रेस, और वो आपने फैमिली को भेजना है। और 2 नाइट्स की बुकिंग आपने कर लेनी है डिस्कवर कतर से, ताकि जब वो यहाँ से ट्रैवल करें तो उनके पास जो रिक्वायरमेंट है वो सारी हो कि हम वीज़ा ऑन अराइवल पे जा रहे हैं। उसके बाद वो फैमिली वीज़ा ऑफिसर से रिक्वेस्ट करेगी कि ये मेरे खामन हैं, या ये मेरे वालिद हैं, ये मेरे भाई हैं, हम इनके पास आए हैं, ये उनका आईडी कार्ड है, ये उनका पासपोर्ट है, इस कंपनी में जॉब करते हैं, ये उनका रेंट एग्रीमेंट है, फ़्लैट उन्होंने लिया हुआ है, तो आप मेहरबानी करके हमें मैक्सिमम वीज़ा ग्रांट करें, ताकि हम उनके पास जो है वो 2 दिन होटल में क़याम करें, उसके बाद हम वहाँ पे शिफ्ट हो जाएं। बात समझ आ गई है?
تو یہ کچھ چیزیں ہیں کہ پاکستان سے ویزا آن ارائیول پہ آپ جا سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے انشورنس بنا سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے ہوٹل کی بکنگ کر سکتے ہیں، پولیو کارڈ ویکسین کارڈ کسی بھی سرکاری ہسپتال سے بن جائے گا، شو منی آپ نے خود ارینج کرنی ہے، اور ریٹرن ٹکٹ بھی آپ نے کسی آیاٹا ایجنسی سے لینی ہے۔ پاکستان میں نئے حیا کارڈ اپروو نہیں ہو رہے، 1 منتھ کا سنگل انٹری حیا کارڈ بھی اپروو نہیں ہو رہا، اور ملٹیپل حیا کارڈ بھی اپروو نہیں ہو رہا۔ جن کے ہو چکے ہیں پہلے وہ ٹریول کر سکتے ہیں، ان کو کسی ہوٹل بکنگ کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ جن کے پاس پہلے سے منظور شدہ ملٹیپل انٹری حیا کارڈ موجود ہیں، جس کی آخری تاریخ 10 جنوری 2024 ہے، تو وہ بغیر ہوٹل بکنگ کے بھی جا سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں، اور آخری جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر آپ کو قطر کا ورک ویزا چاہیے تو وہ کہاں سے ملے گا؟ آپ نے گوگل میں جا کے لکھنا ہے بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ پاکستان، بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ پاکستان۔ آپ کے سامنے گورنمنٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ آئے گی، اس پہ کلک کر کے آپ نے جانا ہے فارن جابس پہ، فارن جابس پہ کلک کریں گے، کنٹری میں قطر منتخب کریں گے، الیکٹریشین، کارپینٹر، پلمبر، ٹرالی ہیلپر، ڈرائیور، بے شمار کیٹیگری کے ویزے جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے جو ایجنسیز پر موجود ہوتے ہیں۔ ایجنٹس جو پروموٹرز ہوتے ہیں، پروموٹرز وہ ایجنٹ ہوتے ہیں جو ورک ویزا دے کر لوگوں کو باہر بھیجتے ہیں، ان کے پاس ڈیمانڈ آتی ہے، وہ پھر سپلائی ان کو دیتے ہیں۔ پلمبر، کارپینٹر، میسن، ہیلپر، ڈرائیور، کوک اور سیکیورٹی گارڈ، ٹھیک ہے جی، بائک رائڈرز، تو وہ ویزا پھر آپ کو خریدنا پڑے گا۔ جس ایجنسی سے آپ ویزا خریدیں پہلے آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے خلاف کوئی کیس جو ہے وہ FIA میں ایکٹیو تو نہیں ہے، وہ ایجنسی گرین زون میں ہے کہ ریڈ زون میں ہے۔ بیورو کی ویب سائٹ پہ یہ ساری معلومات آپ کو مل جائے گی۔ اپنی تسلی کر کے اس ایجنسی کا پرمیشن نمبر چیک کر کے، لائسنس چیک کر کے، اور اس کا جو فیڈ بیک ہے اس کے علاقے میں وہ چیک کر کے پھر آپ نے ایجنسی کو وزٹ کرنا ہے اور ان سے وہ ویزا خریدنا ہے۔ خرید کرتے وقت، لین دین کرتے وقت آپ نے رسید ضرور حاصل کرنی ہے، اس بات کی تسلی کر لیں کہ جو پروموٹر ہے وہ ریئل ہے، فیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ان کے دفتر کو وزٹ کریں، آن لائن کوئی ڈاکومنٹ کسی کو سینڈ نہ کریں، اور نہ ہی آن لائن کوئی پیمنٹ ٹرانسفر کریں، ان کے دفتر میں جائیں۔ یہ ایک واحد طریقہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ورک ویزا لے سکتے ہیں کسی ایجنسی کے تھرو۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتانی تھیں ویزا آن ارائیول پالیسیز کے بارے میں۔ لاسٹ میں میرا واٹس ایپ نمبر دوبارہ نوٹ کریں، 0305405144، 0305405144۔ کوئی بھی کوئری ہے آپ واٹس ایپ کریں، مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کروں گا، اور اپنی باری کا انتظار کریں۔ سروسز چاہیے تو مل جائیں گی آپ کو، ہوٹلز کی سروسز، اور اس کے علاوہ جو انشورنس کی سروسز۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔